बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो फ़न कुश्ती के एक ऐसे पहलवान के मुतल्लक है जिसने गामा पहलवान जी रुस्तम ज़मा, रहीम बख्श पहलवान सुल्तानी वाला रुस्तम हिंद, कालिया पहलवान जलालपुरिया रुस्तम हिंद, अमाम बख्श पहलवान रुस्तम हिंद और गूंगा पहलवान रुस्तम हिंद जैसे शाहज़ोर रुस्तमों से तो कुश्तियाँ नहीं लड़ी, मगर दीगर फनकारों से उसके ऐसे ऐसे मार्के हुए कि हर मुकाम व मर्तबे के लोगों ने उसके फ़न का लोहा माना और बरसगीर के गोशे गोशे में उसकी फ़नी महारत के डंके बजे। दास्तान शाहज़ोरा की 79 नंबर किस्त, जो कि गामा पहलवान जी रुस्तम ज़मा के शागिर्दे हास मोहम्मद बख्श चूहा पहलवान के पसंदीदा, करीम बख्श पहलवान पेलड़े वाला के मंजूर नज़र और हज़रत गौसे आज़म शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के अकीदतमंद सतारा हिंद अल्लाह बख्श पहलवान लाहौरी के मुतल्लक है। नाज़रीन, ये वीडियो खास हमारे कुछ व्यूवर्स की फरमाइश पर बनाई गई है और ये वीडियो अलहाज मुबशर इकबाल लोन उस्तादा वाला निशान सियालकोट गोल्ड मेडलिस्ट भतीजा अनायत पहलवान उस्तादा वाला फहर हिंद सतारा हिंद मरहूम सियालकोटी के ताउन से बनाई गई है। वीडियो शुरू करने से पहले नए आने वाले तमाम दोस्त अहबाब से गुजारिश है कि हमारे चैनल उर्दू पेजेस को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें। बाबे कश्मीर के नाम से शनाख्त रखने वाली तारीखी वर्षा की हामिल, जम्मू के पहाड़ों के आंगन में हीरे की तरह चमकती हुई निशात अंगेज और नीलगुम फ़ज़ा में रची हुई सरजमीन शकरगढ़ है। 1947 में जब तकसीम हिंद हुई तो उस वक्त गुरदासपुर की ये वाहिद तहसील थी जिससे पाकिस्तान में शामिल किया गया। शकरगढ़ ज़िली सदर मुकाम नारोवाल से 45 किलोमीटर शुमाल की जानब वाक़या है। इसका पहला नाम नीशकरगढ़ था। फारसी लफ्ज़ नीशकर जिसके मैनी कमाद यानी गन्ना के हैं। कभी यहाँ कमाद की फसल बाकसरत होती थी, जहाँ शक्कर और गुड़ की बहुत बड़ी मंडी लगा करती थी, जिस वजह से यह शकरगढ़ कहलाया। चक उम्र इस तहसील का भारत के बॉर्डर पर आखिरी पाकिस्तान का मशहूर गांव है और अल्लाह बख्श पहलवान लाहौरी सतारा हिंद के आबाओ जिदाद का आबाई गांव चक उम्र शकरगढ़ था। अल्लाह बख्श के वालिद बुलंदहाँ का ताल्लुक राजपूत कबीले से था और उनके दादा मोहम्मद माही ज़िला शकरगढ़ के इलाका चक उमरू से हिजरत करके लाहौर आकर आबाद हुए। बुलंदहाँ की शादी एक कश्मीर घराने में हुई और उन्होंने चौक बत्ती कूचा पीर शराजी लाहौर में मुस्तकिल रहाइश इख्तियार की। इसी जगह 1903 में अल्लाह बख्श पैदा हुए। उनकी उम्र 10 बरस के करीब थी कि उनके मामू साईं उमरदीन पहलवान टुमटुम वाला उन्हें अपने साथ रियासत इंदौर ले गए और इंदौर ही में अल्लाह बख्श लाहौरी की पहलवानी का आगाज़ हुआ। नाज़रीन, टुमटुम वाला यानी उनके मामू साईं उमरदीन पहलवान का तांगों का वसी कारोबार था और पैसा अहबार के इलाका में जिस जगह अहाता में अल्लाह बख्श पहलवान सतारा हिंद की मसाई जमीला से मस्जिद गौसे आज़म तमीर हुई, उस जगह पर पहले साईं उमरदीन पहलवान के तांगे तैयार हुआ करते थे और तांगा बानों को फरोख्त करते थे। 16 बरस की उम्र में किस्मत अचानक उन पर मेहरबान हुई। जब रियासत इंदौर से कोल्हापुर पहुंचे तो कालू वाली दफ के उस्ताद मोहम्मद बख्श चूहा पहलवान की नज़रों में आ गए और इस तरह फ़नी मराहल तय होना शुरू हुए। ताकत के दानिशमंदाना इस्तेमाल और बेजा टकरे मारने का फ़र्क समझ में आया। इक्तसाब फ़न की तरफ मज़ीद पेशकदमी हुई और रुस्तम ज़मा गामा पहलवान जी से शागिर्दी की राह हमवार हो गई। गोया आगाज़ ही से कालू वाली और कोट वाली दफ़ों की चीदा चीदा खूबियों से पहलवानी को जला मिलने लगी। किस्मत की खूबी थी कि दिलकश मजाज का कमाल, गामा जी की सरपरस्ती भी मुयस्सर रही और कालू वाली दफ़ के शाहज़ोरों से भी ताल्लुकात खुशगवार रहे। चनाचे गामू बाली वाला के गांव जारा वाली जाकर गूंगा पहलवान बाली वाला रुस्तम हिंद सियालकोटी से जोर करने कराने की सादत भी नसीब होती रही और इस तरह अल्लाह बख्श लाहौरी का फ़न निखरता ही चला गया। अल्लाह बख्श लाहौरी के कालिया पहलवान जलालपुरी से भी बड़े खुशगवार ताल्लुकात थे। इंदौर में न सिर्फ कुश्ती की बल्कि इब्तदाई इस्लामी तलीम भी अल्लाह बख्श ने कालिया पहलवान से हासिल की। एक वक्त ऐसा भी आया कि जलालपुर जट्टा जाकर कालिया पहलवान के जोरों के सिलसिले में मामत करते रहे। अल्लाह बख्श लाहौरी के मामू साईं टुमटुम वाला बुनियादी तौर पर नूरे वाले दफ से थे। चनाचे उन्होंने अपने भांजे को 1926 में उसी दफ के इमाम करीम बख्श पेलड़े वाले की शागिर्दी में दे दिया और रही सही कसर इस तरह पूरी हो गई। नाज़रीन खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं
किस तरह तीनों दफों से फैज़ हासिल किया। 1920 में अल्लाह बख्श लाहौरी की पहली कुश्ती नूरे वाले दफ के कमरदीन उर्फ रहीम वट्टावाला से लाहौर में हुई। रहीम वट्टावाला के पास नूरा दफ वालों का फ़न था तो अल्लाह बख्श पहलवान तीनों दफ़ों के फ़न का मजमुआ थे, लिहाजा पहलवान जी ने रहीम को चुटकियों में उड़ा दिया। उसके फ़ौरन बाद गामा चोलां वाला की बारी आई, वो भी साफ हो गया। उस ज़माने में लाहौर के कहना मश्क उसातिज़ा अपने पट्टे आगे लाते रहे और अल्लाह बख्श पहलवान उनको ठिकाने लगाते रहे। इस तूफ़ान को रोकने की अब एक ही सूरत रह गई थी कि माजा पहलवान बलाकी वाला को उससे टकरा दिया जाए। नाज़रीन, नूरे वाली दफ़ में बलाकी वाले का मकाम व मर्तबा किसी से पोशीदा नहीं। चनाचे माजा बलाकी वाला मैदान में उतरा और एक तवील कशमकश का आगाज़ हुआ। अल्लाह बख्श लाहौरी ने पे दर पे 7 दाव आजमाए मगर माजा पहलवान बड़े इत्मीनान से रोक पेश करते रहे। शायकीन दोनों को दिल खोल कर दाद दे रहे थे। लोगों को बहुभी इल्म था कि बलाकी वाला बहुत आगे की चीज़ है और अल्लाह बख्श के बस के नहीं, मगर उसके तेवर ऐसे जारहाना थे कि तमाशाई अश अश कर उठे। आखिर माजा बलाकी वाला ने करंगा कराया। दोनों पहलवान लट्टू की तरह घूम कर गिरे। अंदाजे की ज़रा सी गलती हुई और अल्लाह बख्श को शिकस्त हो गई। ये कुश्ती 1 घंटा 10 मिनट तक होती रही। हजूम जी भर के लुत्फ़ अंदोज़ हुआ। सन 1924 में अमृतसर के मशहूर मरूह पहलवान सोहन मागी वाला से अजीमुल शाह मार्का हुआ। मागी वाला सरतोड़ कोशिश के बावजूद अल्लाह बख्श लाहौरी का कुछ भी ना बिगाड़ सका, बल्कि पल्ला अल्लाह बख्श लाहौरी का भारी रहा। 1 घंटे की तवील जद्दोजहद के बाद कुश्ती बराबर छड़ा दी गई। उसी ज़माने में यानी 1924 में करीम बख्श पेलड़े वाले के शागिर्दे हास गुलाम मोहम्मद कुलीगर से मार्का आराई हुई। ये मुकाबला भी अगरचा नतीजा हेज न रहा मगर अल्लाह बख्श की शोहरत को 4 चांद लग गए। सन 1924 में 17 हिंद हैदर अमृतसरी से अल्लाह बख्श पहलवान को शिकस्त का सामना करना पड़ा। वाज़ह रहे कि इस ज़माने में अल्लाह बख्श पहलवान गामा पहलवान जी रुस्तम जमा के शागिर्द थे। गामा पहलवान जी रुस्तम जमा को ये शिकस्त बेहद नागवार गुजरी। चनाचे अल्लाह बख्श पहलवान पे खसूसी तवज्जो दी गई। तैयारी इस गज़ब की थी कि अल्लाह बख्श फील मस्त से टकराने वाला पहलवान बन गए। चनाचे सन 1925 में हैदर पहलवान अमृतसरी को चैलेंज दिया गया और गोंड ज़िला गोरखपुर में एक बार फिर इन दोनों शाहजोरों में मार्का आराई हुई। यह कुश्ती तारीख़ पहलवानी का कीमती सरमाया है। 25 मिनट के मुकाबले में अल्लाह बख्श पहलवान ने आखिरकार ऐसी तबाहकुन पुट्ठी मारी कि हैदर अमृतसरी साफ चित हो गया, मगर उसने उसी जगह शिकस्त का बदला लेने का ऐलान कर दिया। इस तरह सन 1926 में तीसरी बार ये दोनों पहलवान आपस में टकराए। दोनों शाहजोर काफ़ी देर तक एक दूसरे पर बर्तरी साबित करने की कोशिश करते रहे मगर यह कुश्ती फैसला कुन साबित न हो सकी और बराबर छड़ा दी गई। सन 1926 में चिराग गुजर पहलवान ने अल्लाह बख्श पहलवान को ललकारा। चनाचे ये कुश्ती सुल्तानी सराय में बड़ी धूमधाम से हुई मगर तवील जद्दोजहद के बाद भी कोई नतीजा ना निकल सका और कुश्ती 1 हफ्ते के लिए मुलतवी कर दी गई। अब दूसरी बार फिर ये शाहजोर मैदान में उतरे। अल्लाह बख्श ने ज़बरदस्त अखीड़ लगाकर हरीफ को आगे रख लिया। भैंसे से जोर आजमाई करने वाला अल्लाह बख्श लाहौरी के शिकंजे से 1000 कोशिश के बावजूद भी ना निकल सका। दोनों पहलवान लड़ते लड़ते अखाड़े के किनारे जा पहुंचे। मुसफ़ ने दोनों को अखाड़े के दरमियान आने को कहा। चिराग पहलवान नीचे था। असूलन कुश्ती का आगाज़ उसी अंदाज से होना था मगर उसने नीचे आने से साफ इनकार कर दिया। मुसफ़ ने इसे धांधली करार दिया तो चिराग गुजर ने कुश्ती ही से इनकार कर दिया। इसे कायरीन कराम शिकस्त का नाम दे, पीठ लगना कहें या पीठ फेर कर भाग जाना। यही वो दौर था जब अल्लाह बख्श लाहौरी नूरे वाली दफ़ में शामिल हुए और इसी दौर में गुलाम पहलवान रुस्तम दौरा का काबिल सद इफ्तिहार भतीजे हमीदा रहमानी वाला मुतहदा बरसगिर के आखिरी रुस्तम हिंद उफ़के पहलवानी पर पूरी आबुताब से तलू हुए। वो उम्र में अल्लाह बख्श लाहौरी से 3 बरस छोटे थे मगर फ़न में कई बरस आगे थे। रुस्तम हिंद हमीदा पहलवान रहमानी वाला और अल्लाह बख्श लाहौरी का पहला मुकाबला कानपुर में हुआ। हमीदा पहलवान एक फ़नकार पहलवान थे मगर उसका क्या इलाज कि अल्लाह बख्श लाहौरी भी गामा जी से फैज़ हासिल कर चुके थे। गोया दोनों एक दूसरे से बखूबी वाकफ़ थे। कुश्ती तवील से तवील तर होती चली गई। 1 घंटे के बाद भी जब कोई नतीजा बरामद न हो सका तो दोनों शाहजोरों को अलग कर दिया गया।
حمیدہ پہلوان رحمانی والا سے دوسرا مقابلہ کلکتہ میں ہوا۔ یہاں بھی وہی صورتحال رہی، البتہ اس مرتبہ کشتی کو 1 گھنٹہ بعد بھی جاری رکھا گیا، مگر پھر بھی ہار جیت کا فیصلہ نہ ہو سکا۔ تماشائی سمجھ چکے تھے کہ دونوں پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، مگر کشتی سے منہ نہ موڑیں گے۔ 1 گھنٹہ 20 منٹ کے بعد یہ مقابلہ برابر چھڑا دیا گیا۔ ناظرین، دولہ ٹائیگر جلندری برصغیر ہی میں نہیں، بیرونی ممالک میں بھی کامرانیوں کے جھنڈے گاڑ چکے تھے۔ ٹائیگر کا خطاب انہیں کینیڈا میں ملا۔ سن 1927 لاہور میں اللہ بخش پہلوان سے ان کا بڑا دلچسپ معرکہ ہوا۔ قد و قامت کے لحاظ سے وہ اللہ بخش پر فوقیت رکھتے تھے، طاقت اور شہرت میں تو وہ بڑے بلند مقام کے حامل تھے۔ دیکھا جائے تو یہ مقابلے کی چوٹ نہ تھی۔ پہلے تو دونوں پہلوانوں کی طرف سے داؤ پیچ کا تبادلہ ہوتا رہا۔ اچانک دولہ ٹائیگر پہلوان نے اپنی طویل قامتی کا فائدہ اٹھانے کا فیصلہ کیا اور مناسب ترین داؤ کرنگا آزمایا۔ اس میں سراسر اس کا فائدہ تھا۔ تماشائی بھی سمجھ رہے تھے کہ اللہ بخش لاہوری کا بچنا مشکل ہے۔ کرنگے کے فوراً بعد اللہ بخش کسی ماہر بازیگر کی طرح کلا بازی لگا کر اٹھ کھڑے ہوئے اور حریف کے سامنے ہم ٹھوک کر کھڑے ہو گئے۔ لوگ تالیوں کی گونج میں بھاگ کر اکھاڑے کے اندر داخل ہو گئے اور اس طرح یہ مقابلہ برابر قرار دے دیا گیا۔ منگل سنگھ اپنے دور کا نامی گرامی پہلوان تھا۔ جیجا پہلوان گہیے والا، وونسا پہلوان فخر ہند، نظام گونگلو پہلوان، کیسر سنگھ چیمہ پہلوان اور ببی پہلوان امرتسریہ سے اس کی مارکہ آراء کشتیاں ہوئی۔ ان شاہ زوروں سے مقابلے ہی اس کے مقام و مرتبے کی دلیل ہیں۔ ریاست چمپانگر میں اللہ بخش لاہوری سے اس کا ٹکراؤ ہوا۔ ڈیل ڈول میں منگل سنگھ دگنا تھا، مگر اللہ بخش نے اتنے عظیم الجثہ حریف کو ڈھاک پر رکھا تو تماشائی حیران رہ گئے۔ حیرانی اس وقت دو چند ہو گئی جب منگل سنگھ چاروں شانے چت گرا اور اللہ بخش لاہوری کی فتوحات میں ایک عظیم الشان اضافہ ہوا۔ سن 1928 میں خلیفہ غلام محی الدین کے شاگرد خاص بھیم سین المعروف بلٹ پہلوان نے اللہ بخش پہلوان کو گرا لیا۔ عجیب بات یہ ہوئی کہ اللہ بخش پہلوان نے حساب برابر کرنے کی غرض سے اتنی شاندار تیاری کی کہ بلٹ پہلوان گھبرا گیا۔ ریاست بدھ گاؤں میں یہ مقابلہ تو ہوا، مگر بلٹ پہلوان مقابلے کے دوران ہی بھاگ کھڑا ہوا۔ بہرحال اللہ بخش پہلوان کی شہرت میں اضافہ ضرور ہوا۔ امرتسر کے حسین و جمیل اور نوابی مزاج کے پہلوان نواب گھپلا سے اللہ بخش پہلوان کی کشتی اس کے فن کی معراج ہے۔ یہ کشتی سن 1928 کو جہانگیر آباد ضلع لکھنؤ میں ہوئی۔ کشتی کا آغاز ہوا، نواب گھپلا نے ٹانگ مارنے کی کوشش کی، اللہ بخش نے پہل کر کے چپڑاس مار دی۔ گھپلا پہلوان پشت کے بل گرا اور نیچے آ گیا اور کوئی 5-7 منٹ بعد حریف کے شکنجے سے نکلا۔ یہ پہلا تعارفی دور تھا جس میں اللہ بخش پہلوان اپنی برتری ثابت کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ کشتی پھر شروع ہوئی تو اچانک اللہ بخش پہلوان نے جھکائی دے کر پٹ کھینچ لیے۔ حریف دھڑام سے گرا اور چت ہو گیا۔ یہ اللہ بخش لاہوری کا نقطہ عروج تھا۔ اللہ بخش پہلوان کی شاندار کامیابی پر حاکم جہانگیر آباد نے انہیں چاندی کا گرز پیش کیا۔ اللہ بخش پہلوان کی ایک کشتی کولہاپور کے شاہی پہلوان ملاپا تڑاکے پہلوان کے ساتھ بھی ہوئی۔ یہ وہی تڑاکے پہلوان تھا جس نے نظام پہلوان گونگلو، جیجا پہلوان گہیے والا، غلام محی الدین پہلوان، منگل سنگھ پہلوان، سردار خان پہلوان جلندری، پورن سنگھ پہلوان اور حسینہ پہلوان دفتری جیسے شاہ زور پہلوانوں کو شکست سے دوچار کیا۔ اللہ بخش پہلوان اور تڑاکے پہلوان کے درمیان تقریباً پون گھنٹہ تک بڑی کشمکش کی کشتی ہوئی، مگر اللہ بخش پہلوان کی قسمت نے ساتھ نہ دیا اور وہ کشتی ہار گئے۔ ناظرین، تڑاکیہ پہلوان کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ پہلوانوں کو گرا کر ان کی توہین بھی کیا کرتا تھا۔ اللہ بخش پہلوان، جیجا پہلوان گہیے والا اور گونسا پہلوان بڑے پریشان ہوئے اور تڑاکیہ پہلوان سے اپنی شکستوں کا بدلہ لینے کے لیے سیالکوٹ میں عنایت پہلوان استادہ والا کے ہاں تشریف لائے اور انہیں تڑاکیہ پہلوان سے کشتی لڑنے کے لیے کہا۔ انہی دنوں مہاراجہ کولہاپور نے ستارہ ہند کے اعزاز کے لیے کولہاپور میں ایک بہت بڑے دنگل کا اہتمام کیا تھا۔ عنایت پہلوان کو جب پتہ چلا تو وہ حمیدہ پہلوان رحمانی والا رستم ہند فن پہلوانی کے مشہور ٹھیکیدار چودھری مولا بخش سیالکوٹی اور سیٹھ غلام رسول سیالکوٹی کے ہمراہ ریاست کولہاپور پہنچے اور اس ٹائٹل کشتی کے نامزد مرکزی پہلوان تڑاکیہ کو کشتی لڑنے کا کھلا چیلنج دے دیا۔ لاہور سے اللہ بخش پہلوان، جیجا پہلوان گہیے والا
और गोंसा पहलवान भी कोल्हापुर पहुंच चुके थे। अनायत पहलवान उस्तादावाला ने अपनी अनोखी लड़न से महाराजा कोल्हापुर के हास शाही पहलवान को चंद मिनटों में चारों शाने चित करके सतारा हिंद का एजाज हासिल किया। अनायत पहलवान उस्तादावाला सतारा हिंद फहर हिंद की इस अजीमुल शान फतह पर अल्लाह बख्श पहलवान सतारा हिंद, जीजा पहलवान घइयावाला सतारा हिंद और गोंसा पहलवान फहर हिंद ने भंगड़े और लुडियां डाली। वाज़ेह हो कि इससे कबल 1932 में भी अनायत पहलवान उस्तादावाला ने कोल्हापुर ही में महाराजा कोल्हापुर के सामने तड़ाकिया पहलवान को मराकड़ा दाव लगाकर चारों शाने चित कर दिया था। कुछ इसी तरह भोलू पहलवान जी रुस्तम ज़मान ने भी तड़ाकिया पहलवान को 2 मरतबा कोल्हापुर ही में शिकस्त दी। अल्लाह बख्श पहलवानी के लिए बसियार होरी और मुर्गन गजाओं को ज़रूरी नहीं समझते थे। उनका अकीदा था कि नाने जुए में कुदरत ने ताकत का खजाना पोशीदा रखा है, ज़रूरत उसे तलाश करने की है। गामा पहलवान जी रुस्तम ज़मान और अमाम बख्श पहलवान रुस्तम हिंद से जोर करने को वो सादत समझते थे। नाज़रीन, 1936 में जीजा पहलवान का मुकाबला जर्मनी के मशहूर मरूफ पहलवान एडवर्ड क्रीमर से हुआ। 19 अप्रैल बरोज़ इतवार बादशाही मस्जिद लाहौर के सामने इकबाल पार्क में मशरक़ व मगरब के ये फनकार आमने सामने हुए। इस कुश्ती में मुंसिफी के फ़राइज़ गामा पहलवान जी रुस्तम ज़मान ने सर अंजाम दिए थे, जबकि अल्लाह बख्श पहलवान लाहौरी ने बजरिया चैलेंज ऐलान किया था कि इस कुश्ती में जो फरीक भी कामयाब होगा वो उनसे हर वक्त कुश्ती लड़ने को तैयार हैं। इस कुश्ती में जीजा पहलवान ने क्रीमर पहलवान को शिकस्त से हमकिनार किया तो जीजा पहलवान घइयावाला ने अल्लाह बख्श लाहौरी का यह चैलेंज कबूल कर लिया, जिसमें अल्लाह बख्श पहलवान लाहौरी को फतह हासिल हुई। अल्लाह बख्श लाहौरी बढ़ापे की तरफ गामजन थे जब उनकी एक कुश्ती अर्जुन सिंह पहलवान से ठहर गई, जो कि बराबर रही। अल्लाह बख्श पहलवान लाहौरी के कैरियर की आखिरी कुश्ती माजा पहलवान बलाकीवाला से हुई, जो कि बराबर रही। नाज़रीन, जहाँ तक पहलवानों की तस्वीर के ज़हीरे का ताल्लुक़ है तो इस मैदान में आलमी सतह पर जलालपुर जट्टा के हाजी मोहम्मद अनवर भट्ट पहलवान जलालपुरी मरहूम को सबर सबकत हासिल थी और है। इस पहलवान का जिक्र इसलिए भी ज़रूरी है कि बूटा लाहौरी से लेकर रुस्तम ज़मान तक एक सदी पर मुहित पहलवानी पर जितनी गहरी नज़र के मालिक अल्लाह बख्श लाहौरी थे, फ़न पहलवानी की तारीख में और कोई इंसान नज़र नहीं आता। गामा पहलवान रुस्तम ज़मान के इस रोशन पहलू की नकाब कशाई भी अल्लाह बख्श लाहौरी ने की थी कि रुस्तम ज़मान अपने शागिर्दों के दाव रवा कराते वक्त सच्चे ज़ोर कराया करते थे। बड़े बड़े उस्ताज़ा इस मौका पर डंडी मार जाते हैं, मगर गामा पहलवान जी के मसलक में ये गुनाह था। बकौल अल्लाह बख्श लाहौरी रुस्तम ज़मान अपने अखाड़े में शागिर्दों को रुला देते थे। एक दफ़ा अलहाज मुबशर इकबाल लोन उस्तादावाला भतीजा अनायत पहलवान उस्तादावाला फहर हिंद सतारा हिंद मरहूम सियालकोटी को अल्लाह बख्श पहलवान मरहूम ने रुस्तम ज़मान भोलू पहलवान जी के बारे में बताया कि जब उनकी कुश्ती किसी पहलवान के साथ तय होती तो उनके वालिद अमाम बख्श पहलवान रुस्तम हिंद भोलू जी को मेरे पास अनारकली पैसा अखबार भेजते कि अल्लाह बख्श पहलवान को अपने अखाड़ा में लेकर आओ। भोलू पहलवान जी में अदब कूट कूट कर भरा हुआ था। चनाचे भोलू पहलवान जी अपने वालिद के हुक्म की तमील करते हुए मुझे लेने के लिए तांगा पर आते, लेकिन वो मुझे अपने कंधों पर उठा लेते और तांगे वाले को वापस भेज देते। अनारकली पैसा अखबार के इलाका से अपने अखाड़ा वाक़या मोहनी रोड तक भोलू जी मुझे अपने कंधों पर उठाए पैदल चलते और मैं भोलू पहलवान की कामयाबी के लिए हाथ उठाए दुआएं मांगता रहता। गामू बालीवाला को अल्लाह बख्श लाहौरी पे इस कदर एतमाद था कि जब गूंगा पहलवान रुस्तम हिंद को कहीं तनहा भेजना होता तो वो अल्लाह बख्श पहलवान की हमराही को अवलियत दी जाती। खुद गूंगा पहलवान जी अल्लाह बख्श लाहौरी की कुर्बत से खुश रहते। नाज़रीन, 1944 को अल्लाह बख्श पहलवान सतारा हिंद, गामा पहलवान रुस्तम ज़मान, अमाम बख्श पहलवान रुस्तम हिंद, गूंगा पहलवान बालीवाला रुस्तम हिंद, हमीदा पहलवान रहमानी वाला रुस्तम हिंद, अनायत पहलवान उस्तादावाला सतारा हिंद फहर हिंद, शफ़ी मशीन मैन पहलवान लाहौरी और मोहम्मद बशीर पहलवान उस्तादावाला बरादर अनायत पहलवान उस्तादावाला सतारा हिंद फहर हिंद सियालकोटी अफ्रीका में कुश्तियों के अजीमुल शान बैनुल-अक़वामी मुकाबलों में शिरकत के लिए बजरिया ट्रेन बम्बई पहुँचे। अगला मरहला बहरी जहाज़ पर सवार होकर बम्बई से अफ्रीका की जानब रवानगी का था। मुतज़क्करा बाला तमाम शाहज़ोर पहलवान बहरी जहाज़ में सवार होने के लिए बम्बई जुट्टी पर पहुँचे तो वहाँ रेडियो पर खबर नशर हुई कि अफ्रीकी ममालिक में जंग छिड़ गई है। अल्लाह बख्श पहलवान सतारा हिंद लाहौरी ने
اشاروں سے گونگا پہلوان رستم ہند کو بتایا کہ جس افریقہ کے لیے ہم عازم سفر ہونے لگے ہیں وہاں جنگ چھڑ گئی ہے۔ ناظرین، یہ جنگ عظیم دوم کے زمانہ کی بات ہے۔ گونگا پہلوان رستم ہند کو جب علم ہو گیا کہ افریقہ جنگ کی لپیٹ میں ہے تو پہلوانوں کے وفد کو ہاتھوں کے اشاروں سے اور قوت گویائی کے محرومی کے باوجود ڈرونی بم کی آوازوں سے کہرام برپا کر دیا کہ ہم افریقہ نہیں جائیں گے، وہاں بم برس رہے ہیں۔ گونگا پہلوان کے عقلی دلائل کامیاب ہو گئے اور تمام پہلوانوں نے گونگا پہلوان کے اشاروں والی زبان کو اہمیت دیتے ہوئے کالے کوسوں اور سمندر کے طویل سفر سے دستبرداری اختیار کر لی۔ مہاراجہ کڑولی جو کہ عنایت پہلوان استادہ والا ستارہ ہند فہر ہند کے جنون کی حد تک عاشق تھے، انہوں نے عنایت پہلوان استادہ والا کو بمبئی ٹیلی گرام ارسال کی کہ تمام پہلوان جو افریقہ جا رہے تھے وہ ریاست کڑولی آ جائیں۔ شومی تقدیر گونگا پہلوان ریاست کڑولی جانے کے لیے رضامند نہ ہوئے اور اللہ بخش پہلوان ستارہ ہند لاہوری کے ہمراہ بمبئی سے دلی اور دلی سے بذریعہ ٹرین وزیر آباد پہنچ گئے۔ وزیر آباد سے گونگا پہلوان کا گاؤں جھارا اور گوکی ضلع سیالکوٹ جو کہ 2 کوہ کی مسافت پر تھا وہاں چلے آئے، جبکہ اللہ بخش پہلوان بذریعہ بس لاہور کے لیے روانہ ہو گئے۔ انہی ایام میں یعنی 26 مارچ 1944 بروز اتوار لاہور میں میلہ چراغاں کے موقع پر اسلم پہلوان برادر حاجی محمد افضل پہلوان لاہوری، پٹھا ٹھیلا پہلوان اور سوہنی پہلوان وچھوئے والا امرتسری پٹھا بلڑ پہلوان کے مابین کشتی کے دنگل کا اہتمام ہوا۔ منصفی کے فرائض گونگا پہلوان رستم ہند نے سر انجام دینا تھے، چنانچہ انہیں لاہور آنا ضروری تھا۔ گونگا پہلوان اپنے معصوم بیٹے صدیق پہلوان کو اپنے ساتھ لے کر گجرانوالہ پہنچے اور وہاں سے لاہور کے لیے بس میں سوار ہوئے۔ بس جب گجرانوالہ سے کاموکی پہنچی تو بس حادثہ کا شکار ہو کر اس طرف الٹ گئی جس جانب گونگا پہلوان تشریف فرما تھے۔ گونگا پہلوان جی کی ٹانگ کھڑکی میں پھنس چکی تھی اور بس کا منو وزن بھی اسی ٹانگ پر پڑا تھا، جس کے باعث ان کی پنڈلی کی ہڈی ٹوٹ گئی اور خون کے فوارے بہنے لگے اور طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کیا گیا۔ ڈاکٹروں کے طبی بورڈ نے گونگا پہلوان کی ٹانگ جسم سے الگ کرنے کے لیے انہیں آپریشن تھیٹر پر منتقل کیا اور بے ہوش کرنے کے لیے کلوروفارم دی، اور گونگا پہلوان کی وہ ٹانگ جس نے بڑے بڑے شاہزوروں کا پتہ پانی کر دیا تھا ان کے جسم سے کاٹ کر الگ کر دی گئی۔ ہوش آنے پر گونگا پہلوان نے جب اپنی کٹی ہوئی ٹانگ کی طرف دیکھا تو انہوں نے اپنی آنکھیں ہمیشہ کے لیے بند کر لی اور ان کی روح قبض انصری سے پرواز کر گئی۔ گونگا پہلوان جی کی ناگہانی حادثاتی موت سے لاہور سمیت پورے برصغیر میں کہرام مچ گیا۔ کاموں کی پولیس گونگا پہلوان کی میت کو اپنی تحویل میں لے کر تھانے میں لے گئی اور پوسٹ مارٹم کروانے لگی۔ اسی اثنا میں اللہ بخش پہلوان ستارہ ہند لاہور سے ڈانگ لے کر تھانہ کاموں کی پہنچ گئے اور اپنے جگری یار گونگا پہلوان رستم ہند مرحوم کی میت کو پولیس کے قبضہ سے چھڑا لیا اور اس طرح برصغیر کے نامور عظیم شاہزور کا پیکر چیر پھاڑ سے بچ گیا۔ اللہ بخش پہلوان ستارہ ہند کی وفاداری کا یہ عمل ہمیشہ دہرایا جاتا رہے گا۔ ناظرین، اللہ بخش پہلوان کی 2 شادیاں ہوئی، ایک اپنے ماموں سائیں عمردین پہلوان ٹمٹم والا کی بیٹی کے ساتھ اور دوسری شادی اپنے چچا کی بیٹی کے ساتھ، مگر دونوں میں اولاد نہ ہو سکی۔ تاہم اپنے بھائی کے بیٹے کی پرورش کی اور لوگوں کے اصرار پر اسے پہلوانی شروع کروائی۔ شومی قسمت سے بھتیجے نے محلہ میں کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑے کے دوران اپنے مخالف کو چھریاں مار کر زخمی کر دیا۔ جب اس کا علم اللہ بخش پہلوان ستارہ ہند کو ہوا تو انہوں نے بھتیجے کی پہلوانی چھڑا دی۔ اس طرح اللہ بخش پہلوان نے دل برداشتہ ہو کر بوجہ بھتیجے کی لڑائی جھگڑے خود کو دنیا سے الگ تھلگ کر لیا اور معمولات زندگی اور دنیا داری سے کنارہ کش ہو کر درویشی لائن اختیار کر لی اور پیسہ ہبار کے علاقہ میں جو لوہاری دروازے کی طرف آتے ہوئے اردو بازار کا آخری حصہ ہے، اپنے ٹمٹما والے ڈیرا پر حضرت غوث اعظم نامی مسجد کی تعمیر کروائی اور اسی مسجد کے بیرونی مکان نما حجرے میں گوشہ نشین ہو گئے، اور اس فنکار نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ مسجد غوث اعظم کے حجرے میں گزار دیا۔ اسی جگہ گاما پہلوان جی رستم زماں، امام بخش پہلوان رستم ہند، کنی بخش پیلے والا رستم ہند، حاجی غلام سرور پہلوان استاداں والا، محمد بشیر پہلوان استاداں والا، برادران عنایت پہلوان استاداں والا، ستارہ ہند فہر ہند سیالکوٹی، راجو راکٹ پہلوان رستم ہلال و استقلال سیالکوٹی، جوید بٹ عرف جیدہ پہلوان برف والا سیالکوٹی، الحاج مبشر اقبال استاداں والا سیالکوٹی، خلیفہ خالد جوید پہلوان مغل،
اور خالد محمود عرف بھئی پہلوان ٹرکاں والے اور دوسرے ملکی اور بین الاقوامی شہرت یافتہ حضرات تشریف لایا کرتے تھے۔ ناظرین یاد رہے، خالد محمود عرف بھئی پہلوان ٹرکاں والے کو اللہ بخش پہلوان ستارہ ہند کی شاگردی کا شرف حاصل ہوا۔ فن پہلوانی کی بلبل گاما رستم زماں کا شاگرد خاص، محمد بخش چوہا پہلوان کا پسندیدہ، کریم بخش پیلڑے والے کا منظور نظر، حضرت غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا عقیدت مند اور وقت کے یہ عظیم پہلوان 17 جون 1988 کو بروز جمعہ طویل علالت کے بعد 85 برس کی عمر میں اس دنیا فانی سے دار بقا کی طرف رحلت فرما گئے۔ آبکاری روڈ کے سنگم پر واقع اس چھوٹی سی مسجد غوث اعظم کے دروازے کے ساتھ بائیں جانب اس عظیم پہلوان کی آخری آرام گاہ ہے۔ جب تک فن پہلوانی زندہ ہے، اللہ بخش پہلوان لاہوری ستارہ ہند کا نام بھی زندہ رہے گا۔ ہم حاجی محمد انور بٹ پہلوان کے صاحبزادے نوید انور بٹ پہلوان کے شکر گزار ہیں، جنہوں نے ہمیں اللہ بخش پہلوان کی تصاویر فراہم کی۔ اللہ تبارک و تعالی اللہ بخش پہلوان لاہوری، حاجی محمد انور بٹ پہلوان جلال پوری مرحوم سمیت تمام مرحومین پہلوانوں کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ نامکمل کہانی مکمل ہوئی، ناتمام فسانہ تمام ہوا۔ دوستو، یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں ضرور بتائیے گا، اور اپنی محبت کا اظہار اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر کے کر دیں۔ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔